प्यारे भाई और बहन, अब हम कलाम पे आएंगे और आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम खुरूज की किताब बाब 7 ख़त्म करे थे। आज हम बाब 8 पे गौर करेंगे और देखेंगे कि खुदा हमको ये बाब के ज़रिए से क्या सिखाना चाहता है। अगर हम ये बाब पे गौर करेंगे तो हमको मालूम होगा कि मिस्र जो है मेंढकों से भर जाता है। फिरौन फिर अपने दिल को सख्त करता है। उसके बाद खुदा मिस्र के सारे ज़मीन पे जुओं को भेजता है और खुदा फिरौन के गुरूर को नीचे करता है। उसके बाद खुदा मिस्र पे मच्छरों को भेजता है और मूसा खुदा से दुआ करते हैं। तो मेरे दोस्त, अब हम आयत 1 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, फिर खुदावन ने मूसा से कहा कि फिरौन के पास जा और उससे कहे, खुदावन यूं फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें। तो खुदा जो है फिरौन को एक और मौका देना चाहता था। या हम खुदा के सब्र को देख सकते। फिरौन की नाफरमानी है मगर खुदा का सब्र भी फिरौन के साथ साथ चल रहा है। आयत 2 में लिखा हुआ है, और अगर तू उनको जाने ना देगा तो देख, मैं तेरे मुल्क को मेंढकों से मारूंगा। मेरे दोस्त, या खुदा अपनी सजा फिरौन पे जाहिर कर रहा था। मैं समझता हूँ कि फिरौन यहाँ समझ जाना था। कई को बोले तो उन्हें खुदा के काम को देख चुका था कि खुदा कैसा दरिया के पानी को खून में बदल दिया। आयत 3 में लिखा हुआ है, और दरिया बेशुमार मेंढकों से भर जाएगा और वो आकर तेरे घर में, तेरी आरामगाह में और तेरे पलंग पर और तेरे मुलाजिमों के घरों में और तेरी रैयत पर और तेरे तनोरों और आटा गूंदने के लगनों में घुसते फिरेंगे। प्यारे भाई और बहन, कलाम बताता है कि जब खुदा दरिया को खून में बदल दिया तो उसके सारे मछलियां खत्म हो गई। मैं एक बात से यकीन करता हूँ कि दरिया में उस वक़्त मेंढकों भी थे और मेंढकों भी मर गए होंगे, मगर यहाँ खुदा बोलता है कि दरिया बेशुमार मेंढकों से भर जाएगा। इसका मतलब है कि खुदा के लिए कोई वक्त नहीं लगा मेंढकों को दरिया में फिर से पैदा करने के लिए। मेरे दोस्त, खुदा सब कुछ कर सकता है, उसके लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं है। आयत 4 और 5 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और तुझ पर और तेरी रैयत और तेरे नौकरों पर चढ़ जाएंगे। और खुदावन ने मूसा को फरमाया कि हारून से कहे, अपनी लाठी लेकर अपना हाथ दरियाओं और नहरों और झीलों पर बढ़ा और मेंढकों को मुल्क मिस्र पर चढ़ा ला। तो या खुदा फिरौन को ये बताना चाह रहा है कि मिस्र के कोने कोने में मेंढका रहेंगे। मेंढका हर जगह थे। मिस्रियों के बिछौनों में, मिस्रियों के बावर्ची खाने में, मिस्रियों के घर के हर एक कमरे में, मिस्रियों के बर्तनों में और तवों में। जब मिस्रियाँ चल रहे थे तो मेंढकों पे चल रहे थे। जब मिस्रियाँ बैठ रहे थे तो मेंढकों पे बैठ रहे थे। बड़ी मुसीबत की बात थी होंगी। एक मेंढक कुछ नहीं कर सकती, मगर जब मेंढक इकट्ठा होते हैं तो बहुत कुछ हो सकता है, याद रखो। मगर मिस्रियों के लिए मेंढका एक पाक जानवर थे और उनको मारना मिस्रियों के लिए एक अच्छी बात नहीं थी। आयत 6 और 7 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, चुनांची जितना पानी मिस्र में था उस पर हारून ने अपना हाथ बढ़ाया और मेंढक चढ़ आए और मिस्र के मुल्क को ढक लिया। और जादूगरों ने भी अपने जादू से ऐसा ही किया और मिस्र के मुल्क पर मेंढक चढ़ा लाए। तो यहाँ हम देखते हैं कि मिस्रियाँ यानी कि जादूगरां भी जो है मेंढका लाते हैं, यानी कि खुदा के ये मौजूज़े पर नकल करते हैं। यानी कि खुदा के कामों के बीच में शैतान भी आड़ आ रहा था। आयत 8 से 11 में लिखा हुआ है, तब फिरौन ने मूसा और हारून को बुलवा कर कहा कि खुदावन से शफात करो कि मेंढकों को मुझसे और मेरी रैयत से दफा करे और मैं इन लोगों को जाने दूंगा ताकि वो खुदावन के लिए कुर्बानी करें। मूसा ने फिरौन से कहा, तुझे मुझ पर यही फख्र रहे, मैं तेरे और तेरे नौकरों और तेरी रैयत के वास्ते कब के लिए शफात
کروں کہ مینڈک تجھ سے اور تیرے گھروں سے دفاع ہوں اور دریا ہی میں رہیں۔ اس نے کہا، کل کے لیے۔ تب اس نے کہا، تیری ہی کہنے کے مطابق ہوگا، تاکہ تو جانے کہ خداوند ہمارے خدا کی مانند کوئی نہیں، اور مینڈک تجھ سے اور تیرے گھروں سے اور تیرے نوکروں سے اور تیری رعیت سے دور ہو کر دریا ہی میں رہا کریں گے۔ تو پیارے بھائی بہن، یہاں ایک دلچسپی کی بات یہ ہے کہ حالانکہ جادوگراں اپنے جادو سے مینڈکوں کی تعداد بڑھائے، مگر ان لوگاں وہ مینڈکوں کو نکال نہیں سکے۔ فرعون یہ وبا سے اتنا تنگ آ گیا تھا کہ انہیں کچھ بھی وعدہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ خدا بتانا چاہ رہا تھا کہ انہیں کتنا طاقتور ہے۔ خدا چاہتا تھا کہ فرعون سمجھے کہ انہیں کون ہے، کیسا ہے اور کس طریقے سے کام کرتا ہے۔ خدا اپنی طاقت اور قدرت فرعون پہ اور اس کے لوگوں پہ ظاہر کرنا چاہتا تھا، اور کرا۔ میرے دوست، آپ سوچ سکتے کہ وہ کیسا نظارہ تھا ہوگا جب مینڈکاں ہر جگہ گھوم رہے تھے۔ آیت 12 سے 15 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، پھر موسیٰ اور ہارون فرعون کے پاس سے نکل کر چلے گئے، اور موسیٰ نے خداوند سے مینڈکوں کے بارے میں جو اس نے فرعون پر بھیجے تھے فریاد کی، اور خداوند نے موسیٰ کی درخواست کے موافق کیا، اور سب گھروں اور صحنوں اور کھیتوں کے مینڈک مر گئے، اور لوگوں نے ان کو جمع کر کر کے ان کے ڈھیر لگا دیے، اور زمین سے بدبو آنے لگی۔ پر جب فرعون نے دیکھا کہ چھٹکارا مل گیا تو اس نے اپنا دل سخت کر لیا، اور جیسا خداوند نے کہہ دیا تھا ان کی نہ سنی۔ تو یہ حصے میں خدا کا کلام فرعون کے دل سخت کرنے کے بارے میں صاف طریقے سے بتاتا ہے۔ کلام بتاتا ہے کہ فرعون خود اپنا دل سخت کر لیا۔ خدا کا جو یہاں کام تھا وہ یہ تھا کہ فرعون کے دل میں جو بسا ہوا ہے، اس کے دل میں جو سختی ہے، اسے باہر لانا۔ تو پیارے بھائی بہن، ہم 2 وبائیں دیکھ چکے۔ پہلی وبا تھی پانی کا خون میں بدل دینا، دوسری وبا تھی مینڈکوں کو سارے مصر میں پہلا دینا۔ اب ہم تیسرے وبا پہ جائیں گے، اور وہ ہے جوؤں کی وبا۔ لکھا ہوا ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، ہارون سے کہے اپنی لاٹھی بڑھا کر زمین کی گرد کو مار، تاکہ وہ تمام ملک مصر میں جوئیں بن جائے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، اور ہارون نے اپنی لاٹھی لے کر اپنا ہاتھ بڑھایا اور زمین کی گرد کو مارا، اور انسان اور حیوان پر جوئیں ہو گئیں، اور تمام ملک مصر میں زمین کی ساری گرد جوئیں ہو گئی۔ اور جادوگروں نے کوشش کی کہ اپنے جادو سے جوئیں پیدا کریں، پر نہ کر سکے، اور انسان اور حیوان دونوں پر جوئیں چڑھی رہیں۔ تب جادوگروں نے فرعون سے کہا کہ یہ خدا کا کام ہے، پر فرعون کا دل سخت ہوگا، اور جیسا خداوند نے کہہ دیا تھا اس نے ان کی نہ سنی۔ تو پیارے بھائی بہن، یہاں ہم دیکھ سکتے کہ فرعون کے جادوگراں خدا کے ہر کام کا اب تک نقل کرے، مگر یہ مرتبہ کوشش ضرور کرے، مگر ناکامیاب رہے۔ میرے دوست، خدا جو ہے ایک انسان کو ایک حد تک آگے بڑھنے دیتا، اس کے بعد اگر انسان کچھ بھی کرنے کی کوشش کرا تو بھی انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ ہم کتنا فخر کرتے کہ ہم یہ کر سکتے، ہم وہ کر سکتے، مگر میرے بھائی، کبھی ہم جانے کیا کہ خدا ہم کو طاقت اور قوت دیتا ہے کرنے کے لیے۔ میرے دوست، شیطان بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ جادوگراں شیطان کے طاقت سے کام کر رہے تھے، مگر یہاں خدا جو ہے شیطان کے کام کو آگے بڑھنے نہیں دیا۔ یہاں جادوگراں نقل نہیں کر سکے، اور جب دیکھے کہ ان کے جادو میں اس بار اثر نہیں ہے تو جان گئے کہ یہ واقعی میں خدا کا کام ہے۔ میرے دوست، خدا اپنی طاقت اور قدرت ان پہ بھی ظاہر کرتا ہے جو اس پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں۔ یہاں جو ہے جادوگراں خدا کی عزت کرے۔ ان لوگاں جان گئے کہ موسیٰ کا خدا خدا ہے۔ یہ ہوگا۔ اب ہم چوتھے وبا پہ جائیں گے، اور وہ ہے مچھروں کی وبا۔
आयत 20 से 23 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, तब खुदावंद ने मूसा से कहा, सुबह सवेरे उठकर फिरौन के आगे जा खड़ा होना, वो दरिया पर आएगा। सो तू उससे कहना, खुदावंद यूं फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे कि वो मेरी इबादत करें, वरना अगर तू उनको जाने ना देगा तो देख, मैं तुझ पर और तेरे नौकरों और तेरी रयत पर और तेरे घरों में मच्छरों के गोल भेजूंगा, और मिस्रियों के घर और तमाम जमीन जहाँ जहाँ वो हैं मच्छरों के गोलों से भर जाएगी। और मैं उस दिन जशन के इलाके को जिसमें मेरे लोग रहते हैं जुदा करूंगा, और उसमें मच्छरों के गोल ना होंगे, ताकि तू जान ले कि दुनिया में खुदावन मैं ही हूँ, और मैं अपने लोगों और तेरे लोगों में फर्क करूंगा, और कल तक ये निशान ज़ुहूर में आएगा। प्यारे भाई बहन, अब तक वबाएं दोनों ज़मीन पे आई, यानी कि मिस्र में और जशन में। जशन वो इलाका था जहाँ इसराइलियाँ रहते थे। तो खुदा जब ये ऐलान करता है कि मैं उस दिन जशन के इलाके को जिसमें मेरे लोग रहते हैं जुदा करूंगा और उसमें मच्छरों के गोल ना होंगे, तो खुदा की अदालत यहाँ से मिस्र में शुरू हो रही है। प्यारे भाई बहन, आप खुदा के ताकत के बारे में सोच सकते कि उसकी ताकत कितनी बड़ी है कि मच्छरों को उन्हें एक इलाके में भेज सकता और दूसरे इलाके में रोक सकता है। आयत 24 में लिखा हुआ है, चुनांची खुदावन ने ऐसा ही किया, और फिरौन के घर और उसके नौकरों के घरों और सारे मुल्क के मिस्र में मच्छरों के गोल भर गए, और इन मच्छरों के गोलों के सबब से मुल्क का नाश हो गया। तो प्यारे भाई और बहन, खुदा जो बोलता है ना, वो करके भी बताता है। खुदा बोल दिया था मच्छरों को भेजेगा, और उन्हें अपने ये बात को पूरी करा। और खुदा में इतनी ताकत है कि उसको जो है रॉकेटों की या बमों की जरूरत नहीं है एक शहर को बर्बाद कर देने के लिए। उन्हें मच्छरों के जरिए से एक शहर को तबाह कर सकता है। याद रखो, सिर्फ मच्छरों के जरिए से। आयत 25 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, तब फिरौन ने मूसा और हारून को बुलवाकर कहा कि तुम जाओ और अपने खुदा के लिए इसी मुल्क में कुर्बानी करो। मेरे दोस्त, इतने मुसीबतें आने के बाद भी फिरौन नहीं सुधरा। आप जानवरों को अपने तरफ मोड़ सकते हैं, या फिर पानी के मछलियों को भी आप अपने तरफ मोड़ सकते हैं, और पानी के मछलियां आपकी बात सुनेंगे, या फिर हवा के परिंदों को भी आप अपने तरफ मोड़ सकते हैं, और हवा के परिंदे भी आपकी बात सुनेंगे। मगर इंसान एक ऐसी खसलत का है कि किसी की भी सुनना नहीं चाहता है। आखिर ऐसा कई को बोले तो जानवरों को या मछलियों को या फिर हवा के परिंदों को उनकी मर्जी नहीं दी गई है, मगर एक इंसान को दी गई है। यहाँ फिरौन अपनी मर्जी चला रहा था। जब मूसा उसको बोल रहे थे अपने लोगों को उन्होंने बियाबान में लेके जाना है खुदावन की इबादत करने के लिए, तो फिरौन यहाँ उनको ये बोलता है कि ये मुल्क में कुर्बानी करो। फिरौन मूसा के ये हुक्म पे अमल करना नहीं चाहता था, बल्कि मूसा के साथ समझौता करना चाहता था। हम भी जो हैं, हमारे ज़िंदगी के कई हिस्सों में खुदा के कलाम के साथ समझौता करना चाहते, और ये नहीं होने की बात है। ये चीज़ को खुदा बिल्कुल करने वाला नहीं है। आयत 26 में लिखा हुआ है, मूसा ने कहा, ऐसा करना मुनासिब नहीं, क्योंकि हम खुदावन अपने खुदा के लिए उस चीज़ की कुर्बानी करेंगे जिससे मिस्री नफरत रखते हैं। सो अगर हम मिस्रियों के आंखों के आगे उस चीज़ की कुर्बानी करें जिससे वो नफरत रखते हैं, तो क्या वो हमको संसार ना कर डालेंगे। आयत 27 में लिखा हुआ है, बस हम 3 दिन की राह बियाबान में जाकर खुदावन अपने खुदा के लिए जैसा वो हमको हुक्म देगा कुर्बानी करेंगे। मेरे दोस्त, आज हमारे ज़िंदगी की जो दौड़ है वो 2 घोड़ों पे है, एक काला घोड़ा और एक सफ़ेद घोड़ा।
اگر آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ دونوں گھوڑوں پہ بیٹھ کے دوڑیں گے اور آپ اپنی ایک ٹانگ ایک گھوڑے پہ رکھتے ہیں اور دوسری ٹانگ دوسرے گھوڑے پہ رکھتے ہیں، اور جب دوڑ شروع ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ ایک گھوڑا ایک طرف جائے گا اور دوسرا گھوڑا دوسرے طرف جائے گا۔ تو اب اس وقت جب گھوڑے الگ الگ راہ پہ جا رہے ہیں تو آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ کون سے گھوڑے پہ بیٹھنا چاہیں گے۔ دونوں گھوڑوں پہ تو آپ نہیں بیٹھ سکتے۔ تو میرے بھائی، جب سمجھوتے کا سوال پیدا ہوتا ہے تو موسیٰ فرعون کے ساتھ سمجھوتا کرنا نہیں چاہتے تھے۔ انہوں خدا کے حکم پہ عمل کرنا چاہتے تھے اور فرعون کے سمجھوتے کو قبول کرنا نہیں چاہتے تھے۔ یہ ہوگا اب فرعون موسیٰ کے سامنے ایک اور سمجھوتا ڈالتا ہے۔ ذرا غور سے سنو، آیت 28 پڑھیں گے۔ فرعون نے کہا، میں تم کو جانے دوں گا تاکہ تم خداوند اپنے خدا کے لیے بیابان میں قربانی کرو، لیکن تم بہت دور مت جانا اور میرے لیے شفاعت کرنا۔ تو میرے بھائی، یہاں فرعون اس لیے ان لوگوں کو دور بھیجانا نہیں چاہتا تھا تاکہ اس کی آنکھ موسیٰ اور اسرائیلیوں پہ رکھے ویسا، مگر فرعون کا دل جو تھا وہ یہ تھا کہ اسرائیلیاں اگر قربانی کرتے بھی ہیں تو واپس مصر میں آنا اور اس کی خدمت گزاری کرنا، مگر خدا کا ارادہ یہ تھا کہ اسرائیلیوں کو پوری طریقے سے فرعون کے بندش سے نکال کے وہ زمین پہ لے کے جانا جو انہیں ان کے باپ دادا سے وعدہ کرا تھا۔ اور ایک بات یہ غور کرنے کی ہے کہ فرعون جانتا تھا کہ مصر میں جو بھی وبائیں آئیں وہ خدا کے طرف سے ہے، اور فرعون بھی جانتا تھا کہ اگر موسیٰ خدا سے دعا کریں گے تو خدا موسیٰ کی سنیں گا اور اس کو یہ مچھروں سے چھٹکارا دلائیں گا۔ ایک غیر قوم والا جو زندہ اور سچے خدا کو نہیں جانتا تھا، انہیں موسیٰ کے ذریعے سے خدا کے سامنے دعا کی عرضی رکھا۔ اب ہم آیت 29 سے 32 پڑھیں گے۔ لکھا ہوا ہے، موسیٰ نے کہا، دیکھ میں تیرے پاس سے جا کر خداوند سے شفاعت کروں گا کہ مچھروں کے گول فرعون اور اس کے نوکروں اور اس کی رعیت کے پاس سے کل ہی دور ہو جائیں، فقط اتنا ہو کہ فرعون آگے کو دغا کر کے لوگوں کو خداوند کے لیے قربانی کرنے کو جانے دینے سے انکار نہ کر دے۔ اور موسیٰ نے فرعون کے پاس سے جا کر خداوند سے شفاعت کی۔ خداوند نے موسیٰ کی درخواست کے موافق کیا اور اس نے مچھروں کے گولوں کو فرعون اور اس کے نوکروں اور اس کی رعیت کے پاس سے دور کر دیا، یہاں تک کہ ایک بھی باقی نہ رہا۔ پھر فرعون نے اس بار بھی اپنا دل سخت کر لیا اور ان لوگوں کو جانے نہ دیا۔ تو میرے بھائی، اگر ہم کو کوئی دعا کی عرضی دیتا ہے تو اس کے لیے ضرور دعا کرنا چاہیے۔ فرعون مصیبت میں تھا اور اپنی عرضی موسیٰ کو دیا، اور موسیٰ فرعون کے لیے دعا کرنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹے۔ فرعون کی عرضی کو موسیٰ خدا کے سامنے رکھے اور خدا موسیٰ کی سنا اور فرعون کو راحت دیا مچھروں سے۔ مگر جب راحت مل گئی تو فرعون اپنا دل پھر سے سخت کر لیا۔ کئی کو بولے تو شروع سے اس کا دل سختیش تھا اور انہیں سدھرنے والا انسان نہیں تھا۔ اگر ہم ہمارا دل کھولیں گے خداوند کے لیے اور ہمارا دل نرم کریں گے تو خدا جو ہے ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اپنا دل سخت مت کرو، بلکہ اپنے دل کو نرم کر کے خداوند کے سامنے چھوٹا کر کے اپنے آپ کو پوری طریقے سے خدا کے حوالے کرو۔ خدا ہم سب کو یہ پیغام کے ذریعے سے برکت دے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔